कभी किसी सड़क को गौर से देखा है? कभी सीधी, कभी टेढ़ी, कभी लंबी, कभी सुनसान। बिल्कुल इसी तरह ज़िंदगी भी एक सफ़र है। यहाँ हर मोड़ इंसान को कुछ न कुछ सिखा कर जाता है। और कभी कभी ऐसे रास्ते भी आते हैं जहाँ इंसान को अकेले चलना पड़ता है। लेकिन याद रखें, सुस्त चलना बेहतर है मगर रुक जाना नहीं। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। आज आप मेरे साथ साथ एक रोड ट्रिप करें और साथ में मेरा एक मोटिवेशनल टॉपिक भी सुने जो हमारे सफ़र से ही रिलेटेड है। हाँ जी, तो माय यूट्यूब फैमिली, ज़िंदगी को अगर किसी चीज़ से तशबीह दी जा सकती है तो वो एक सफ़र है। जिस तरह एक मुसाफिर सड़क पर चलता है, इसी तरह इंसान भी अपनी ज़िंदगी के रास्ते पर चल रहा होता है। इस सफ़र में खुशियाँ भी आती हैं, मुश्किलात भी आती हैं। कुछ लोग साथ देते हैं और कुछ लोग बीच रास्ते में ही छोड़ जाते हैं, मगर असल बात यह है कि सफ़र जारी रहता है। जब हम बच्चे होते हैं तो हमें लगता है कि ज़िंदगी बहुत लंबी है और सब कुछ बहुत आसान है, मगर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है इंसान को समझ आता है कि ज़िंदगी वाकई एक सफ़र है। एक ऐसा सफ़र जिसमें कुछ लोग हमें रास्ता दिखाएंगे, कुछ लोग हमें धोखा देंगे, कुछ लोग हमारी हिम्मत बनाएंगे और कुछ लोग हमें तोड़ कर चले जाएंगे। मगर इन सब के बावजूद इंसान को अपना सफ़र जारी रखना पड़ेगा। अगर हम अपनी ज़िंदगी को गौर से देखें तो हमें एहसास होगा कि हमने सबसे ज़्यादा चीज़ें मुश्किल वक्त से सीखी हैं। जब सब कुछ ठीक चल रहा होता है तो इंसान ज़्यादा नहीं सीखता, मगर जब ज़िंदगी में कोई मुश्किल आती है तो इंसान बदल जाता है। मिसाल के तौर पर, जब इंसान को किसी करीबी शख्स से धोखा मिलता है तो उसे सच्चे और झूठे रिश्तों की पहचान हो जाती है। जब इंसान नाकामी देखता है तो उसे मेहनत की असल कीमत मालूम होती है। इसीलिए तो कहा जाता है कि ज़िंदगी के मुश्किल मोड़ ही इंसान को मजबूत बनाते हैं। ज़िंदगी में एक वक्त ऐसा भी आता है जब इंसान को महसूस होता है कि वो अकेला रह गया है। वो लोग जो कभी साथ होने का वादा करते थे वो आहिस्ता आहिस्ता दूर चले गए हैं। शुरू में ये चीज़ बहुत तकलीफ़ देती है, मगर वक्त के साथ साथ इंसान समझ जाता है कि ज़िंदगी का असल सफ़र इंसान को अकेले ही तय करना पड़ता है। और यही अकेलापन इंसान को मजबूत बनाता है, खुद पर यकीन करना सिखाता है और इंसान को अपनी असल ताकत दिखाता है। आपने कभी ऑब्ज़र्व किया है कि हर मोड़ हमें कुछ सिखाता है? ज़िंदगी के रास्ते में जब भी कोई मोड़ आता है तो इंसान को लगता है कि शायद अब रास्ता मुश्किल हो गया है, लेकिन हकीकत ये नहीं। यही मोड़ इंसान को मजबूत बनाते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर इंसान को ज़िंदगी में नाकामी ना मिले तो ऐसे कामयाबी की क्या ज़रूरत। अगर इंसान को धोखा ना मिले तो उसे सच्चे रिश्तों की पहचान नहीं होगी। अगर इंसान मुश्किल वक्त ना देखे तो उसे अल्लाह की नेमतों की कीमत मालूम नहीं होगी। इसलिए ज़िंदगी का हर मोड़ दरअसल एक सबक है। कुछ रास्ते अकेले तय करने पड़ते हैं। ज़िंदगी का एक सच ये भी है कि हर सफ़र में सब लोग आखिर तक साथ नहीं रहते। कुछ लोग सिर्फ चंद कदम तक साथ चलते हैं, फिर वो अपनी मंजिल की तरफ मुड़ जाते हैं। शुरू में हमें लगता है कि ये लोग हमेशा साथ देंगे, हमारे साथ रहेंगे, लेकिन वक्त के साथ साथ हमें समझ आता है कि ज़िंदगी में अकेले चलना भी सीखना पड़ेगा। इसकी मिसाल मैं आपको इस तरह दे सकती हूँ कि जब हम छोटे होते हैं तो हमारे बहुत सारे दोस्त बनते हैं। फिर हम मैट्रिक करते हैं और कुछ बच्चे जो हैं किसी और कॉलेज में चले जाते हैं और कुछ बच्चे किसी और कॉलेज में। फिर जो हमारे पुराने दोस्त होते हैं वो बिछड़ जाते हैं और हम नए दोस्त बना लेते हैं। इसी तरह अगर आप कहीं जॉब करते हैं तो आप पहले जहाँ जॉब करते थे और फिर वहाँ पे जो आपके दोस्त थे, जब आप किसी नई जगह पर गए तो वो दोस्त आपसे दूर हो गए और आपने नए दोस्त बना लिए। तो ये सफ़र चलता रहता है, रुकता नहीं है। अगर आप सोचें कि मेरे दोस्त पीछे रह गए हैं और मैं आगे निकल गई हूँ तो हो सकता है कि आपकी ज़िंदगी भी रुक जाए।
زندگی کو روکنا نہیں ہے، چلتے رہنے کا نام ہی زندگی ہے۔ جب آپ اکیلے سفر کرتے ہیں تو آپ مضبوط بنیں گے، خود اعتمادی آپ میں پیدا ہوگی۔ سست چلنا بہتر ہے مگر رک جانا نہیں۔ آج کی دنیا میں لوگ ایک بڑی غلطی کرتے ہیں، وہ دوسروں کی رفتار دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں۔ اگر کوئی شخص جلدی کامیاب ہو جائے تو ہم سوچنے لگتے ہیں کہ شاید ہم پیچھے رہ گئے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہر انسان کا سفر مختلف ہوتا ہے۔ کچھ لوگ تیزی سے چلتے ہیں، کچھ آہستہ چلتے ہیں، مگر اہم بات یہ ہے کہ چلتے رہنا چاہیے، کیونکہ جو لوگ رک جاتے ہیں وہ کبھی اپنی منزل پر نہیں پہنچ پاتے۔ اور ایک بات اور یاد رکھیں، لوگوں کی باتوں سے نہ رکیں۔ سفر میں ایک اور مشکل چیز ہوتی ہے، وہ لوگوں کی باتیں۔ کچھ لوگ آپ کو کہیں گے تم نہیں کر سکتے، یہ راستہ مشکل ہے، یہ تمہارے لیے نہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ اگر آپ ہر بات سن کر رک جائیں گے تو آپ کبھی آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔ جب آپ چلتے رہیں گے اور رکیں گے نہیں تو اندھیری سڑکیں بھی ختم ہو جائیں گی۔ اگر کبھی زندگی کا راستہ اندھیرا لگنے لگے تو مایوس نہ ہوں، کیونکہ دنیا کی ہر اندھیری سڑک کے بعد کہیں نہ کہیں روشنی ضرور ہوتی ہے۔ اپنے اندر صبر اور حوصلہ پیدا کریں۔ زندگی کے سفر میں سب سے زیادہ ضروری چیز صبر ہے۔ کبھی کبھی راستہ بہت لمبا لگنے لگتا ہے اور انسان تھک جاتا ہے، مگر ایسے وقت میں یاد رکھیں جو لوگ صبر کے ساتھ چلتے رہتے ہیں وہ ایک دن اپنی منزل تک پہنچ جاتے ہیں۔ دنیا کے بہت سے کامیاب لوگ شروع میں ناکام ہوتے ہیں، مگر انہوں نے بہت ہمت سے کام لیا ہوتا ہے اور اپنا سفر جاری رکھا ہوتا ہے۔ وقت سب سے بڑا استاد ہوتا ہے۔ انسان کو زندگی میں سب سے زیادہ چیزیں وقت سکھاتا ہے۔ کبھی وقت ہمیں خوشی دیتا ہے اور کبھی آزمائش۔ دنیا میں بہت سے لوگ شور مچا کر کامیابی چاہتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ بڑی کامیابیاں ہمیشہ خاموش محنت سے حاصل ہوتی ہیں۔ زندگی کا ایک بڑا سبق یہ بھی ہے کہ اگر آپ ہر وقت لوگوں کی رائے کے مطابق چلیں گے تو آپ کبھی اپنی اصل زندگی نہیں جی سکیں گے۔ ناکامی دراصل ختم ہونے کا نام نہیں، ناکامی تو انسان کو دوبارہ کھڑے ہونے کا ہنر سکھاتی ہے۔ صبر ایک ایسی طاقت ہے جو انسان کو ٹوٹنے سے بچا لیتی ہے۔ جو لوگ صبر کرنا سیکھ لیتے ہیں وہ زندگی کے مشکل ترین حالات بھی جی لیتے ہیں۔ انسان کی سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ وہ ہر وقت خود کو بہتر بنا سکتا ہے۔ جو لوگ سیکھنا اور بدلنا چھوڑ دیتے ہیں وہ وہیں کے وہیں رہ جاتے ہیں۔ زندگی میں جو چیز ہمارے پاس ہے، اگر ہم ان پر شکر کرنا سیکھ لیں تو دل میں سکون پیدا ہو جاتا ہے۔ زندگی کے اندھیرے راستوں میں ایک چیز بہت ضروری ہوتی ہے اور وہ ہے امید۔ اگر انسان کے دل میں امید زندہ ہو تو وہ سب سے مشکل راستہ بھی طے کر لیتا ہے۔ دنیا کے زیادہ تر کامیاب لوگ شروع میں عام انسان تھے۔ انہوں نے ناکامیاں دیکھی، مشکلات دیکھی، مگر ایک چیز انہوں نے کبھی نہیں چھوڑی اور وہ تھی امید۔ آخر میں زندگی ہمیں ایک بہت بڑا سبق دیتی ہے، یہ دنیا کسی کے لیے نہیں رکتی، وقت بھی آگے بڑھتا رہتا ہے اور زندگی بھی۔ اسی لیے اگر ہم زندگی میں کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں بھی چلتے رہنا ہوگا۔ زندگی بھی اسی سڑک کی طرح ہے جو ہمارے سامنے پھیلی ہوئی ہے۔ کبھی یہ سڑک آسان ہوگی، کبھی مشکل ہوگی، کبھی آپ کے ساتھ لوگ ہوں گے، کبھی آپ کو تنہا چھوڑ جائیں گے، مگر یاد رکھیں اگر آپ ہمت کے ساتھ چلتے رہے تو ایک دن وہ وقت ضرور آئے گا جب آپ اپنی منزل تک پہنچ جائیں گے۔ زندگی میں کامیابی ان لوگوں کو ملتی ہے جو تھک کر نہیں بیٹھتے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پیارا سا کمنٹ لازمی دیا کریں۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔